नमस्कार दोस्तों, हमारी चैनल में आपका स्वागत है। भारत और यूएस के बीच चल रही नजदीकियों की वजह से पाकिस्तान मीडिया बिल्कुल खौफ में है। उनको ये डर सता रहा है कि अभी तो भारत सिर्फ डुगडुगी बजा रहा है, यानी कि सिर्फ वार्निंग दे रहा है। भारत किसी भी दिन पाकिस्तान पर हमला कर सकता है और उसको तहस नहस कर सकता है और हम कुछ भी नहीं कर पाएंगे। पाकिस्तान मीडिया को लगता है कि यूएस भी भारत का ही साथ देगा और पाकिस्तान का हाल भी वही होगा जो अमेरिका ने ईरान का किया है। पाकिस्तान मीडिया में हमले का खौफ आप साफ देख सकते हैं। पाकिस्तान मीडिया में चल रही ये चर्चा सुनने के लिए शुरू करते हैं आगे का भाग। पाकिस्तान जो है अमेरिका की मार्केट तो नहीं है जी, ना, हम उससे अस्करी सामान को बहुत लेते हैं और टेक्नोलॉजी भी बहुत कम ही हम उनसे लेते हैं। हम तो वो स्टेट है जो कॉस्ट बकेट होती है ना किसी भी बिजनेस के अंदर की, ये कॉस्ट बकेट है, यहाँ पे खर्चा जाना है बस, वो था, वो उन्होंने रोक दिया जी, राइट। इंडिया ऑन द अदर साइड इज अ मार्केट फॉर देम जी, एक कोलैबोरेशन भी है, बल्कि अमेरिका इंडिया के लिए बहुत बड़ी मार्केट है, इंडिया अमेरिका टारगेट कर रहा है। तो इस सिनेरियो में ऐसा ही दिखता है कि इंडिया का पल्ला जो है वो ना सिर्फ अस्करी लिहाज से तो खैर है ही बड़ी कुव्वत, वो इकोनॉमिकली भी बहुत, देखिए हमें ये समझना चाहिए, हम इस बात पर पोजीशन पहले तो हमें समझना चाहिए। आपने कहा कि पाकिस्तान मार्केट नहीं है, लेकिन पाकिस्तान बुनियादी तौर पे एक मर्सिनरी स्टेट है। अच्छा, बड़े सख्त लफ्ज़ यूज़ कर दिया। सैटेलाइट स्टेट है, मर्सनरी स्टेट है। आपने 70 साल के साथ यूएसए के साथ मुआहदे करे, सीटो सेंटो फलाना धमाका, आप मुख्तलिफ जगहों पर उनके कोरिया की जंग लड़ने चले गए, कोरिया में फिर कहीं पीछे से, यानी कोरिया की जंग में आप ज़बरदस्ती चले गए थे कि हमारे पास कुछ नहीं, अच्छा तो हमसे गंदम ले लो कि कोरियन को हम गंदू ने। लियाकत अली खान साहब से बात हुई, मतलब हम जो बात को बात समझनी चाहिए। तो मतलब कहने का यह है कि अगर तारीख आपकी इस तरह की हो और आपने आपको हमेशा एक सपोर्टिंग फौज बना के दिया हुआ है कि आप हमारे बंदे ले लो यार, हम आपके सारी जो ठीक है, तो अगर वो आपको इमदाद भी करते रहे ना, तो वो जियो स्ट्रेटेजिक एरिया के अंदर क्योंकि आपकी पोजीशन जोग्राफिकली खुशकिस्मती से ऐसी है कि उसको इस्तेमाल करते रहें। इस वक्त भी अब अमेरिका को भी खेल पता है, भारत भी G20 की कंट्री है, बिल्कुल है। आई डोंट थिंक इट्स G7, लेकिन G20 में तो है वो आप तो कहीं भी नहीं हो। अच्छा, इससे हमें ये नहीं कहना है कि हम खुदा न खासा पाकिस्तान की तौहीन कर रहे हैं, हकीकत बयान कर रहे हैं। बस मानना चाहिए कि एक जंग होती है, वॉर एक बैटल होती है। जी बिल्कुल, वो वॉर भी लड़ेंगे, बैटल्स भी लड़ते रहेंगे। तो अगर उनको ये नहीं पता और आप समझते हैं हम टुकटुकी लगा देंगे वहाँ पे जाके कुछ हो जाएगा और ये पॉलिसी नहीं बदल रही है आपके लिए, तो बिल्कुल नहीं बदल रही। लेकिन इसमें ये आपके ज़रिए से जो आपके नाजरीन हैं, आपके जो सुनने वाले माने, उनको बताना चाहिए कि देखिए जो पॉलिसी आप देख रहे हैं ना, वो नहीं है सामने आपके। अच्छा, आपके सामने तो शोर शराबा मचता है उर्दू में कि जी हम भड़की मार देंगे, हम अमेरिका हमें कर देगा, वो कर देगा, हमने, और पीछे से अंग्रेजी में आप जाके डिप्लोमेसी उनके साथ कर रहे होते हैं। नहीं, हमने आपकी जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम से बाद में करेंगे, लेकिन वहाँ भी जो मैसेज दिया है वो यही है कि हम थोड़े अप्रीहेंसिव हैं अमेरिका के रवैये से, तो हम चाह ये रहे हैं कि ताल्लुकात को रिवाइव किया जाए। ताल्लुकात तो पीछे चल रहे हैं, बिल्कुल चल रहे हैं, क्योंकि अच्छा इसमें पाकिस्तान और यूएस रिलेशनशिप को सिर्फ एक प्रिज्म से अगर देखा जाएगा तो शायद थोड़ा गलत भी होगा, क्योंकि ताल्लुकात की बहुत सारी जहतें हैं और उनमें से जो डिफरेंट पाकिस्तान के जो पॉलिसी साज हैं उन्हें भी पता है कि हम पब्लिक कंजम्पशन के लिए जो ये तो 25-50 साल से हो रहा ना जी, पब्लिक कंजम्पशन को आप कुछ करते हैं, आप 70 साल से एड भी ले जा रहे हैं, फौजी इमदाद भी लिए जा रहे हैं, तो अवाम को हकीकत, अच्छा अवाम को हकीकत पता चल रही है और अवाम का एतमाद अब उठता जा रहा है इन बातों से। लेकिन इस खित्ते में एक स्ट्रेसफुल सिचुएशन, टेंशन सर देखिए, हमें पाकिस्तानियों को ये समझ लेना चाहिए कि अमेरिका को फ़िक्र विक्र नहीं है कि आप कौन है क्या हैं। जब उन्होंने आपका बदकिस्मती से तितर बितर करना होगा तो वो वही करेंगे जो इराक़ के साथ किया, वो वही करेंगे जो सीरिया के साथ कर दिया था। वो तो नहीं रुकने वाले। तो मतलब कहने का हम क्यों तवक्कुआत कह रहे हैं कि हम चूँकि हम आप एटम बम नहीं करेंगे, वो तो बहुत ही तरकीबें आपकी निकाल लेंगे। इस सारे के अंदर साथ साथ हम इस वक्त एक और बॉर्डर के ऊपर बड़ी शदीद एस्केलेशन इस वक्त देखने में आ रही है, इंडिया और पाकिस्तान के बॉर्डर पर, कश्मीर लाइन ऑफ कंट्रोल की जो सीज़ फायर उसकी खिलाफ वर्जी मुसलसल हो रही है। पाकिस्तान इल्ज़ाम लगा रहा है इंडिया पे कि इन्होंने आगाज़ किया, हमारे 3 जवानों को मार दिया। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि ये तो मुसलसल कर रहे हैं और 35-36 हज़ार लोग हमने वहाँ से मोबिलाइज़ किए हैं ताकि वो इस हमलों से बच सकें। बड़ी शदीद गोलाबारी जा रही है। मीडिया में इतना दिख नहीं रहा जी, एटलीस्ट पाकिस्तानी मीडिया में इतना दिख नहीं रहा। इंडिया मीडिया में काफ़ी शोर मच रहा है। सर ये अचानक एक मतलब तेज़ी आई है इसके अंदर,
کہ ابھی تو انڈیا جب اکثر ٹک ٹکی کھیلنا شروع کرے گا تو پھر جو ہے نا آپ اس کو, یہ پہلے نہیں ہوتا تھا, اب دیکھیے وہ آ گئے ہیں کرنے پہ, اور آپ وائلیشن آپ کر رہے ہیں, انڈیا کہہ رہا ہے آپ وائلیشن کر رہے ہیں. بہت ممکن ہے, طے کرنا مشکل ہی بہت ہوتا ممکن ہے کہ وہ آپ کے اوپر الزام لگانے کے لیے کر رہا ہوں, لیکن کچھ نہ کچھ تو ہو رہا ہے. روز خبر نہ ہی بھی آتی تو آ جاتی نا, آج 2 بندے مر گئے, آج 3 بندے مر گئے, آج ہمارے سویلین مار دیے. ہو سکتا ہے بندے ہی آپ کے فوجی مرتے ہیں, ہم سویلین کو مروا دیں کہ سویلین مر گیا, جانے کیا ہوا. تو انفارچونیٹلی آپ کے بارڈرز پہ صورتحال بہت خراب ہے, اور انڈیا بھی آپ کے ساتھ ڈگڈگی بجا کے ٹکٹکی لگا کے کھیل رہا ہے, کہ اس کو پتا ہے کہ آپ ویسٹرن فرنٹ پہ بھی پھنسے ہوئے ہیں, بری طرح سے پھنسے ہوئے ہیں, آپ بلوچستان میں بھی پھنسے ہوئے ہیں, آپ یہاں بھی پھنسے ہوئے ہیں. بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ یہ لوگ ٹیسٹ کر رہے ہوں, کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی بہت بڑی اٹیک کر دیں وہ, اور پھر آپ جو ہیں وہ دیکھتے ہی رہ جائیں کہ آپ کے ساتھ کیا ہو گیا. یہ تو پھر بہت بڑا مسئلہ ہے. 2 نیوکلیئر اسٹیٹس جو ہیں اگر اس طرح سے لڑیں گی, لیکن میرے خیال میں ابھی لمیٹڈ وار ہی ہوگی. لمیٹڈ وار ہی ہوگی, لمیٹڈ تو نہیں ہوگی, لیکن اس میں انڈیا نے جو ابھی ان 3-4 فرنٹس پہ نہیں پھنسا ہوا ہے, اگر آپ نے حملہ کر دیا تو آپ کے سب سامنے آ جائے گا. آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں, آپ کو ایک بریگیڈ ہلانے کے لیے ایک جگہ سے جہاں ہزاروں لیٹر پیٹرول خرچ کرنا پڑتا ہے, تو آپ کو تو ستیاناش کر دیں گے. تو پاکستان جو ہے, مطلب میں نہیں کہتا کہ ان کو اس سے ڈر کے بیٹھ جانا چاہیے, بلکہ جس کو پریگمیٹک کہتے ہیں نا, کوئی ایسی رویہ, ایسی سوچ کرنی چاہیے کہ جس سے ان تمام بلاؤں کو بھی دور رکھیں اور اپنے عوام کا بھی فائدہ ہو. اب وہ آپ کی بہت پہلے احمد فاروقی نے لکھا تھا کہ آپ کو اپنی جو اسٹریٹجک ڈیفنس پالیسیز ہیں ان کو بدلنا پڑے گا, اور اتنا سارا خرچہ ورچہ کرنے کے بجائے آپ 2 دوستیاں کریے. مطلب میں کیسے مان لوں کہ اگر آپ دوستی کرنی چاہیں گے تو آپ کو چپیڑ لگا دیں گے, یہ تو نہیں ہوگا نا یار. دوستی کرنے جائیں گے, ان کا الزام ہے کہ جب بھی ہم دوستی کرنے لگتے ہیں ہمیں چپیڑ لگا دیتے ہیں. لیکن میں یہی عرض کر رہا ہوں نا کہ وہ تو نہیں کریں گے نا. آپ دوستی تو آپ کرنے جاتے نہیں ہیں, وہ دوستی کرنے آتے ہیں, آپ ان کی چھٹی کر دیتے ہیں. مجھے بہت بڑا بارڈر ہے پاکستان انڈیا کا, یہ ساری اسکلیشن صرف کشمیر کے اراؤنڈ کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ وہاں پہ آپ نے جو اپنا کھیل کرا ہوا ہے تو وہیں آپ کو ٹیسٹ کرتے رہتے ہیں. کشمیری یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ سارا کھیل ہی چل رہا ہے, اس میں ہماری بات جو ہے نا وہ کہیں بہت ہی دور ہے, آپ اپنے اپنے مفادات کی. لیکن جو آپ نے بات کی پورے بڑے بارڈر پہ, تو مجھے اللہ نہ کرے کہ ایسا ہو, لیکن خدشہ یہی ہے کہ کہیں نہ کہیں اور بھی چھوٹے چھوٹے اب انکرجنز ہو سکتے ہیں. کہاں ہوں گے نہیں ہوں گے وہ الگ بات ہے جی, لیکن یہ آپ ہمیشہ رکھیں کہ پاکستان کے سر کے اوپر اب ایک تلوار لٹک رہی ہے, اور اس کو انہیں بہت احتیاط سے کام کرنا چاہیے. ہم نہیں کہہ رہے کہ ان کو ڈرا رہے ہیں, یہ سب کہہ رہے ہیں کہ عقل کے ناخون لینے چاہیے اور امن پرستی کی پالیسی کرنی چاہیے, کہ وہی پاکستان کے عوام کی بہتری میں ہے. اس وقت جو سرکار ہے سر, جو کہ نہ ہونے کے برابر ہی ہے, سو بیسیکلی دیکھا جائے تو ایک ویک گورنمنٹ رہے گی کچھ عرصے تک. سر یہ بھی ایک خام خیالی ہے کہ اس وقت ایک سرکار ہے, سرکار تو کبھی ہی نہیں رہی نا. جب ایک دفعہ یہ طے ہو گیا کہ پاکستان ایک سیکیورٹی اسٹیٹ ہے, میں ایک دفعہ کہہ چکا ہوں, لوگوں کو نہ پسند آئے کہ پاکستان ایک ولایت عسکری ہے. اچھا جی, جیسے ولایت فقیہ ہوتی ہے نا, کہ آپ کے سر کے اوپر فقیہ بیٹھے ہوئے ہیں, ہمارے سر پہ عسکریت بیٹھی, آپ کے سر عسکری بیٹھے ہوئے ہیں. اور یہ تو مانی ہوئی بات ہے نا کہ آپ نہ اپنی فارن پالیسی بنا سکتے ہیں, نہ آپ اپنی اکنامک پالیسی بنا سکتے ہیں, نہ آپ اپنی انٹرنل پالیسی بنا سکتے ہیں. کہ جو آپ کے عسکری ادارے ہیں, جو غیر آئینی ادارے ہیں, غیر آئینی سے مراد کہ ان کو حکومت میں دخل کرنے کا کوئی آئینی اختیار نہیں ہے. آئینی وہ اس حد تک ہیں کہ وہ حکومت کے تابعدار ہیں, لیکن وہ تابعداری مانتے نہیں ہیں. کہاں مانتے ہیں سر, کسی کی مجال ہے. یہ آپ سمجھ لیں کہ جو آپ نے فرمایا ابھی کہ یہ جو حکومت, یہ تو غیر